अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान के छोटे और बड़े शहरों के अंदर स्मोग ने हमला किया हुआ है, जिसकी वजह से मुश्किलात में भी इजाफा हो रहा है। हर साल इस दुनिया के अंदर एयर पोल्यूशन की वजह से तकरीबन 70 लाख से भी ज़्यादा लोग मारे जाते हैं और हमारी इस दुनिया की 91% पॉपुलेशन अनहेल्दी एटमॉस्फेरिक कंडीशंस के अंदर रह रही है। लाहौर और कराची की हवा आज जहरीली और ख़तरनाक हो चुकी है, जिसकी वजह से हुकूमत पाकिस्तान ने बड़े बड़े शहरों को हफ्ते में 3 दिन बंद रखने का फैसला किया है, ताकि इसी स्मोक से लड़ा जा सके और इस स्मोक को ख़त्म किया जा सके। कि आखिर ये स्मोक क्या है और ये स्मोक किस तरह बनती है और इसका हमारी हेल्थ के ऊपर क्या असर होता है और इस स्मोक को किस तरह कंट्रोल किया जाता है, आज की इस वीडियो के अंदर हम जानने की कोशिश करेंगे। ये स्मोक आज का मसला नहीं, आज से कुछ 700 साल पहले यानी कि 1300 के अंदर लंदन का जो सबसे बड़ा मसला था वो पोल्यूटेड फॉग ही था। जैसे जैसे लंदन बड़ा शहर बनता जा रहा था, वैसे वैसे कोल का भी इस्तेमाल ज़्यादा किया जा रहा था। कोल को जलाने से स्मोक और दूसरी गैसेस रिलीज़ हो रही थी, जो कि उस वक्त एटमॉस्फेरिक कंडीशंस को ख़राब कर रही थी। फिर 1600 के अंदर एयर पोल्यूशन और वेदर कंडीशन के ऊपर बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स देखने को मिली और इन कंप्लेंट्स में बहुत हद तक इजाफा भी हो रहा था। फिर उस वक्त के बादशाह किंग जेम्स ने कोल को जलाने पर पाबंदी लगा दी। फिर 1700 के अंदर ब्रिटिश के अंदर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया। ब्रिटिश में बहुत सारी इंडस्ट्रीज लगाई जाने लगी और बहुत सारी फैक्ट्रीज लगाई जाने लगी और ये फैक्ट्रीज बहुत ज़्यादा कोल का इस्तेमाल कर रही थी। कोल का इस्तेमाल करने की वजह से इसी कोल को जलाने से गैसेस और स्मोक रिलीज हो रही थी, जो कि विंटर में फॉग के साथ मिक्स होकर हाईली कंसंट्रेटेड मिक्सचर बना रही थी और इसी हाईली कंसंट्रेटेड मिक्सचर की वजह से बहुत हैवी और डार्क क्लाउड्स भी बन रहे थे, जिसके नतीजे में विजिबिलिटी भी कम हो रही थी और एटमॉस्फेरिक कंडीशंस भी ख़राब हो रही थी। फिर 19वीं सेंचुरी के अंदर इंडस्ट्रीज़ में एक ग्रोथ नज़र आने लगी, जिसके नतीजे में एयर पोल्यूशन ज़्यादा हो गई और वेदर कंडीशंस भी ख़राब होने लगी। इसी 19वीं सेंचुरी के अंदर ही बहुत सारे लोगों की फॉग और स्मोक की वजह से मौत हो गई। इस वैरायटी ऑफ फॉग को स्मोक का नाम दे दिया गया। बेसिकली स्मोक बड़े पैमाने पर एयर का ख़राब हो जाना है, इसके अंदर हार्मफुल सब्सटेंस और दूसरी गैसेस का जमा हो जाना है, जो कि आम इंसान की हेल्थ के लिए डेंजरस साबित हो सकती हैं और ये हमारे क्लाइमेट के लिए भी डेंजरस साबित होती हैं। बेसिकली स्मोक और फॉग की मर्ज की हुई एक टर्म है। ये 1905 के अंदर HADES की तरफ से इस्तेमाल की गई, जब बहुत सारे ब्रिटिश टाउन्स की एटमॉस्फेरिक कंडीशंस खराब हो चुकी थी। फिर ये 1911 के अंदर बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई, जब HADES ने मैनचेस्टर कॉन्फ्रेंस के अंदर स्मोक अबेंडन लीक ऑफ ग्रेट ब्रिटेन को ये रिपोर्ट किया कि 1909 के ऑटमन के अंदर इंडनबर्ग और ग्लासगो में स्मोक और फॉग की वजह से हजारों लोगों की जानें चली गईं। आज तक स्मोक को दो शक्लों के अंदर रिकॉग्नाइज किया गया है, पहली सल्फर स्मोक और दूसरी फोटोकेमिकल स्मोक। सल्फर स्मोक की बात करें तो इस स्मोक को लंदन स्मोक भी कहा जाता है। इस सल्फर स्मोक को सल्फर स्मोक इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये सल्फर ऑक्साइड पर मुश्तमिल होती है। इसके अंदर सल्फर की मिकदार ज़्यादा पाई जाती है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आज हम सल्फर बेस्ड प्रोडक्ट और कोल और फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल करते हैं। जब हम इन्हें जलाते हैं तो इनसे गैसेस के साथ साथ स्मोक भी रिलीज़ होती है। स्मोक के साथ सल्फर ऑक्साइड भी रिलीज़ होती है, जो विंटर में हमारी फॉग के साथ मिक्स होकर एक हाईली कंसंट्रेटेड मिक्सचर बना लेती है और यही मिक्सचर हमारी एटमॉस्फेरिक कंडीशंस को ख़राब करता है। उसके साथ साथ हमारे नीले आसमान का कलर भी चेंज कर देता है। हमारे नीले आसमान का कलर लाइट ब्राउनिश हो जाता है और इसी स्मोक की वजह से हमारी हेल्थ पर भी इफ़ेक्ट पड़ते हैं। उसके साथ साथ हमारे एटमॉस्फेयर पर और क्लाइमेट पर भी इफ़ेक्ट पड़ते हैं। ये आम तौर पर छोटे और बड़े शहरों के अंदर पाई जाती है। अगर दूसरे नंबर वाली फोटोकेमिकल स्मोक की बात करें तो ये उन इलाकों के अंदर ज़्यादा होती है जिन इलाकों में सबसे ज़्यादा तादाद गाड़ियों की और ट्रांसपोर्टेशन की पाई जाए,
کیونکہ اسے بننے کے لیے نہ تو سموک کی ضرورت ہوتی ہے اور نہ ہی فوگ کی ضرورت ہوتی ہے۔ فوٹو کیمیکل سموک بیسیکلی کمبینیشن ہے ہائیڈرو کاربن ویپرز کا اور نائٹروجن آکسائڈ کا، جو ہماری گاڑیاں اور دوسرے سورسز سے ریلیز ہوتی ہے۔ یہ ہمارے ایٹماسفیئر کے نچلے حصے میں ہوتی ہے جو سرفیس کے بہت زیادہ قریب ہوتی ہیں۔ جب نائٹروجن آکسائڈ ہائیڈرو کاربن کے ساتھ ریئیکٹ کرتی ہے سن لائٹ کی موجودگی میں تو ہائیلی ڈینجرس اوزون کو پروڈیوس کرتی ہے۔ یہ وہی اوزون ہے جو ہمارے ایٹماسفیئر سے اوپر یو وی ریز کی پروٹیکشن کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اگر یہی اوزون ہمارے ایٹماسفیئر کی نچلی سطح پر آ جائے تو ہمارے کلائمیٹ اور ہماری ہیلتھ کے لیے یہ بہت زیادہ ڈینجرس ثابت ہو سکتی ہے۔ اسی فوٹو کیمیکل سموک کی وجہ سے ہماری آنکھوں کے اندر اریٹیشن ہوتی ہے اور ہماری آنکھیں ریڈ پڑ جاتی ہیں۔ اسی سموک کی وجہ سے ہمارے پلانٹس ڈیمیج ہو جاتے ہیں، ہمارا ریسپائریٹری سسٹم ڈیمیج ہو جاتا ہے اور ہمیں لنگز کی بیماریاں لگنا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ سموک عام طور پر زیادہ شہری علاقوں کے اندر پائی جاتی ہے اور ایسا فینومینا لندن کے اندر بھی دیکھنے کو ملا تھا 1952 کے اندر، جب 5 دسمبر سے لے کر 9 دسمبر تک پورے لندن کی ایٹماسفیئرک کنڈیشنز خراب تھیں اور 5 دن تک سموک لندن کے ایٹماسفیئر کے اندر کھڑی رہی۔ یہ سموک کمبینیشن تھی انڈسٹریل پولوشن، خراب ویدر کنڈیشنز کی، جس کی وجہ سے ہزاروں لوگ مارے گئے۔ اس وقت کی لندن گورنمنٹ نے پارلیمنٹ میں کلین ایئر ایکٹ پاس کروایا، جو کہ انوائرمنٹلزم کی تاریخ کا ایک ٹرننگ پوائنٹ بھی سمجھا جاتا ہے۔ اب بات آتی ہے کہ اس سموک اور ان ایئر پولوشنز کو کس طرح روکا جائے۔ انوائرمنٹل پولوشن کا سب سے بڑا جو ایشو ہے کہ پولوشنز کو کس طرح کنٹرول کیا جائے۔ انوائرمنٹل پولوشن کا جو سب سے بڑا ایشو ہے کہ کس طرح پولوشنز کو کنٹرول کیا جائے، اسپیشلی ان کنٹریز کے اندر جو لیس ڈیولپنگ ہے یا جن کا لٹریسی ریٹ بہت زیادہ کم ہے۔ سموک کو روکنے کا اور ایئر پولوشن کو روکنے کا بیسیکلی کچھ سٹیپس ہیں۔ ایئر پولوشن کو روکنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں ان پروڈکٹ اور سورسز کو ختم کرنا ہوگا جو ہارمفل گیسز اور سموک کو ریلیز کرتی ہیں۔ دوسرے نمبر پر ہمیں پوری دنیا سے پلاسٹک کو ختم کرنا ہوگا، کیونکہ اگر کوئی لا علم شخص یا علم والا شخص پلاسٹک کو جلاتا ہے تو اس میں سے ایسی خطرناک گیسز ریلیز ہوتی ہیں جو گلوبل وارمنگ کے ساتھ ساتھ بہت ساری ایٹماسفیئرک کنڈیشنز کو بھی خراب کر دیتی ہیں۔ ان گیسز میں سے کاربن، میتھین اور سلفر ڈائی آکسائڈ اور H2SO4 بھی ہو سکتی ہیں۔ تیسرے نمبر پر درختوں کی کٹائی کو ختم کرنا ہوگا، یعنی کہ ڈی فورسٹریشن کو ختم کرنا ہوگا اور زیادہ سے زیادہ پلانٹس لگانے ہوں گے تاکہ CO2 کو ابزورب کیا جا سکے اور O2 کو ریلیز کیا جا سکے اور O2 کو اپنی ایٹماسفیئرک کنڈیشنز کے اندر بڑھایا جا سکے۔ چوتھے نمبر پر اپنی ٹرانسپورٹیشن سسٹم کو کم کرنا ہوگا اور فوسل فیولز اور کول کو بھی استعمال کرنا کم کرنا ہوگا، کیونکہ ہماری گاڑیوں میں سے ہائیڈرو کاربن ویپرز اور دوسری گیسز نکلتی ہیں جو فوگ کے ساتھ مکس ہو کر بہت ہائیلی کنسنٹریشن مکسچر بناتی ہیں اور ان کے یہی مکسچر بنانے کی وجہ سے ہماری ایٹماسفیئرک کنڈیشنز خراب ہوتی ہیں۔ اور 5ویں نمبر پر گورنمنٹس اور دوسرے بڑے ڈپارٹمنٹس کو بہت بڑے پیمانے پر مہم چلانی ہوں گی ان لوگوں کے لیے جنہیں پولوشنز کے بارے میں نہیں پتا، پولوشن کے ایفیکٹس اور پولوشن کے کازز کے بارے میں نہیں پتا، ان کو جا کر سمجھانا ہوگا تاکہ پولوشنز سے بچا جا سکے، چاہے وہ ایئر پولوشن ہو، چاہے وہ واٹر پولوشن ہو یا نوائز پولوشن ہو۔ ان تمام پولوشنز کے انفارمیشن ان لوگوں کو لازمی دینی ہوگی تاکہ پولوشن سے بچا جا سکے۔ آج کی ویڈیو کے لیے بس